बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रोशन पाकिस्तान न्यूज़ और रीजनल न्यूज़ बुलेटिन रोशन नगर के साथ। मैं हूं मोहम्मद इमरान जाफ़िर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। सुबह पंजाब में धान की पनीरी की काश्त का आगाज़ हो चुका। काश्तकारों को मंजूरशुदा अकसाम काश्त करने की तरगीब दी जा रही है। गुज़िश्ता चंद सालों के दौरान धान की ज़ेर काश्त रकबा में 6.9% इजाफा हुआ। गुज़िश्ता साल पंजाब में 63 लाख एकड़ रकबा धान के ज़ेर काश्त लाया गया, जिसमें 57,66,000 टन रिकॉर्ड पैदावार हासिल हुई और धान की बरामद से 3.06 अरब डॉलर ज़र मुबादला का हुसूल मुमकिन हुआ। इमसाल भी काश्तकारों को धान के रकबा और पैदावार में इजाफे के लिए फ़नी रहनुमाई फराहम की जा रही है। इसके अलावा लागत काश्त में कमी के लिए मुतद्दिद इक़दामात उठाए गए हैं, जिसमें बासमती अकसाम पर 1200 रुपये जबकि गैर बासमती अकसाम पर 800 रुपये फ़ी थैला सब्सिडी की फ्राहमी, नुमाइशी प्लाट्स की काश्त पर 30,000 रुपये फ़ी एकर सब्सिडी और जड़ी बूटी मार जहरों पर भी सब्सिडी की फ्राहमी शामिल है। इस हवाले से ज़रई माहिर अब्दुलसमद हमारे साथ मौजूद हैं। जी अब्दुलसमद, क्या कहेंगे इस हवाले से? जी बिल्कुल, सुबह पंजाब में धान की पनेरी की काश्त का सिलसिला जारी है। मोटी अकसाम का वक्त काश्त 7 जून तक, जबकि बासमती अकसाम का वक्त काश्त 7 जून से 25 जून तक है। धान की मुंतखब बासमती अकसाम के बीज पर 1200 रुपये फी थैला, जबकि गैर बासमती अकसाम के बीज पर 800 रुपये फी थैला सब्सिडी फराहम की जा रही है। काश्तकार काश्त से कब बीज को फफूंदी को जहर लगाए ताकि फसल बकैनी और दीगर बीमारियों से महफूज रहे। अब्दुलसमद, हमें ज्वाइन करने का शुक्रिया। काश्तकार हुकूमत पंजाब की किसान दोस्त पॉलिसियों से भरपूर इस्तफादा करते हुए धान की फ़ी एकड़ पैदावार में मज़ीद इजाफा यकीनी बना सकते हैं। जनूबी पंजाब पुलिस में जदीद खतूत की असलाहत के लिए मुल्तान में कमांड कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। जनूबी पंजाब के तमाम RPOs, CPO मुल्तान और तमाम DPOs ने शिरकत की। इस मौके पर एडिशनल IG साउथ पंजाब डॉक्टर एहसान सादिक का कहना था कि जनूबी पंजाब पुलिस को जदीद तर्ज पर उस्तवार करने का अज़्म है। कॉन्फ्रेंस के इनेकाद का मकसद पुलिस के पेशावराना अमूर में बेहतरी लाना है। जनूबी पंजाब पुलिस के किरदार को मिसाली और जनूबी पंजाब के इलाके को अमन का गहवारा बनाने के लिए हर मुमकिन कोशिशें जारी रहेंगी। कच्चा के इलाके में अमन के क्याम के लिए रहीम यार खान पुलिस को तमाम मुमकिन वसाइल मुहैया किए जा रहे हैं। कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान पुलिस सर्विस के आला अफसरान ने मुख्तलिफ उमूर पर खिताब किया। एडिशनल IG कराची ने शहरी इलाकों में जराइम के सद्देबाब से मुतल्लिक खिताब किया। CPO कराची गुलाम नबी मेमन ने स्ट्रीट क्राइम के खात्मे के लिए मौसर हिकमत अमली अपनाने के लिए तकनीकी अहवाल से अफसरान को आगाह किया। एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल पुलिस फाइनानस पंजाब फारूक मसर ने पुलिस के माली इंतजाम की बेहतरीन हिकमत अमली से मुतल्लिक ब्रीफ किया। रीजनल पुलिस ऑफिसर मुल्तान ने अहम मौके पर सिक्योरिटी के इंतजाम से मुतल्लिक आगाह किया। RPO डेरा गाजी खान ने रुझान राजनपुर कच्चा के मसाइल और उनके हल से मुतल्लिक ब्रीफिंग दी। डिस्ट्रिक्ट पब्लिक प्रोसिक्यूटर उमर फारूक ने पुलिस तफ्तीश में प्रोसिक्यूशन के अमल को बेहतर बनाने और बरवक्त तफ्तीश के अमल को यकसू करने से मुतल्लिक आगाह किया। IG ऑपरेशन साउथ पंजाब ने जनूबी पंजाब पुलिस ऑफिस के इंतजामी अमूर मामलात बारे में ब्रीफिंग दी। सिटी पुलिस ऑफिसर मुल्तान ने गाड़ियों की चोरी की रोकथाम के अमल से आगाह किया। SP इन्वेस्टिगेशन विहाड़ी ने पुलिस में ख्वातीन के अहम किरदार से मुतलिक आगाह किया। एडिशनल IG ने मुल्तान पुलिस के क्राइम फाइटर इंस्पेक्टर मलिक कसवर कालरू की रिटायरमेंट के मौके पर उन्हें एजाजी शील्ड से भी नवाजा। एडिशनल IG ने जनूबी पंजाब के अफसरान के साथ पुलिस की आला और मियारी कारकर्दगी का अज़्म किया। एडिशनल IG की जानिब से तमाम अफसरान को यादगारी शील्ड भी पेश की गई। कमिश्नर मुल्तान इंजीनियर आमिर खटक ने रेवन्यू अवामी खिदमत कचहरी में शिरकत की। रेवन्यू अवामी खिदमत कचहरी में तमाम अफसरान एक छत तले मौजूद थे। कमिश्नर ने शहरियों की दरख्वास्तों की सुनवाई की और हल के लिए अहकाम दिए। कहा, कोर्ट केसेस सिविल केसेस बारे शहरियों की रहनुमाई जारी रहेगी। कमिश्नर मुल्तान का कहना था कि वज़ीर आला पंजाब के विजन के तहत अवाम को उनकी दहलीज पर सर्विसेज फराहमी मिशन है।
عوامی خدمت ریونیو کچہری کو عوام میں بھرپور پذیرائی مل رہی ہے۔ عوامی پذیرائی پر کچہری 2 روز لگائی جا رہی ہے۔ ہر ماہ کے آغاز میں ریونیو کچہری کا مقصد ایک چھت تلے شکایات کا ازالہ کرنا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی اوپن ڈور پالیسی ویژن کے تحت کام کر رہے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر ملتان طاہر وٹو کا فلور مس کے خلاف مسلسل دوسرے روز بھی کریک ڈاؤن جاری رہا۔ سستے آٹے کی سپلائی میں تعطل پر 5 فلور ملز سیل کر دی گئیں۔ ڈپٹی کمشنر نے الگ صبح 10 سے زائد فلور ملز کا اچانک دورہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے کم ناپ تول پر اتحاد فلور ملز کو 50,000 جرمانہ بھی عائد کیا۔ سیل کی گئی فلور ملز کا کوٹا معطل کر دیا گیا۔ کہا عوام کو سستے آٹے کی فراہمی میں رکاوٹ برداشت نہیں کریں گے۔ تمام فلور ملز کوٹے کے مطابق آٹے کی فراہمی یقینی بنائیں۔ ضلع بھر میں 698 سے زائد آٹا ہول سیل پوائنٹس قائم کر دیے گئے ہیں۔ 10 کلو آٹا 490 اور 20 کلو 980 روپے میں دستیاب ہے۔ ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر احمد جاوید نے فوڈ پوائنٹس پر بریفنگ بھی دی۔ بنیادی مراکز صحت اور ہسپتالوں کو مثالی طبگاہیں بنانے کا عزم۔ ڈپٹی کمشنر ملتان طاہر وٹو نے رات گئے مختلف مراکز صحت کی اچانک انسپیکشن کی۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی خواجہ عمیر محمود بھی ان کے ہمراہ تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے عملے کی حاضری اور ادویات کا سٹاک چیک کیا۔ مختوم رشید مرکز صحت میں ناقص سہولیات پر اظہار برہمی کیا۔ کہا رورل مراکز صحت پر گائنی سمیت تمام سہولیات کی فراہمی مشن ہے۔ ایمرجنسی ادویات اور عملے کی عدم موجودگی کسی صورت میں برداشت نہیں کریں گے۔ تمام ہسپتالوں اور مراکز سے صحت کا خود معائنہ کروں گا۔ ڈپٹی کمشنر نے محکمہ صحت کو مراکز صحت پر سہولیات مزید بہتر بنانے کا الٹیمیٹم دے دیا۔ ناظرین، آپ کو لیے چلتے ہیں نشتر اسپتال ملتان، جہاں پیرا میڈیکل ایسوسی ایشن اور ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن کے عہدیداران پریس کانفرنس سے خطاب کر رہے ہیں۔ آج ملک کا 2 جون 2022 روز جمعرات اس پریس کانفرنس میں نشتر اسپتال تمام ڈاکٹرز نمائندہ تنظیمیں شریک ہیں۔ تمام ڈاکٹرز نمائندہ تنظیمیں نشتر اسپتال ملتان میں ہونے والے سیاسی و انتظامی کاروائیوں کی شدید مذمت کرتی ہیں۔ خصوصی بالخصوص ڈاکٹر نصرت حسین گلزار اسسٹنٹ پروفیسر شعبہ اخبار کی سیاسی و انتقامی طور پر ڈیرہ گازی خان میڈیکل کالج میں تبادلے پر سراپا احتجاج ہے۔ شعبہ اخبار بالخصوص پوسٹ گریجویٹ سپروائزر کی کمی کا شکار ہے، اور اس طرح کے جبری اور انتقامی تبادلے نہ صرف تدریسی مسائل میں اضافہ کریں گے بلکہ پوسٹ گریجویٹ ٹریننگ کرنے والے ڈاکٹرز کے مسائل میں بھی اضافہ کریں گے۔ حکومت چاہیے اور نہ صرف ایسی انتقامی اور جبری کاروائیوں کا سلسلہ بند کرنا چاہیے بلکہ ڈاکٹر شعبہ اخبار جس طرح کا ملتان کا جو تبادلہ ہے اس کو بالفور منسوخ کیا جائے۔ دیکھیے، نہ صرف تو پیشنٹ سفر کریں گے جو ایک لمبے ایریا کو بڑے ایریا کو کیٹر کرتا ہے نشتر ہاسپٹل، اس کے ساتھ ہمارے کافی ڈاکٹر ایسے ہوتے ہیں جن کی آپ کی پوسٹ گریجویٹ ٹریننگ ہوتی ہے، وہ بھی افیکٹ ہوتی ہے کیونکہ ڈاکٹر سپروائزر بھی ہے یہاں کر، اور نہ صرف ٹریننگ ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک میسج دیا گیا ہے وہ بہت ہی افسوس ناک ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پرسن جو ہے وکٹمائزیشن ہے، کریٹیکل وکٹمائزیشن ہے، اور صرف آر نام کی بیس پہ اگر ٹرانسفر کیا گیا ہے تو اس سے بڑے دکھ اور افسوس کی بات کوئی نہیں ہو سکتی۔ اب تمام ڈاکٹر تنظیمیں جتنے بھی ڈاکٹرز ہیں، میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں جتنے بھی ڈاکٹرز ہیں، جتنی ہماری ڈاکٹرز آرگنائزیشن ہے، وہ اس پیج پہ سب یونائٹیڈ ہیں، سب متحد ہیں، سب متفق ہیں۔ اس قسم کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کو نہیں ہونا چاہیے، اور اس پولیٹیکل وکٹمائزیشن کو ہم نے کنڈیم کیا ہے، اور اس پولیٹیکل وکٹمائزیشن کو ہم بڑا کلوزلی آبزرو کر رہے ہیں۔ اور اگر اس کو واپس نہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ہمارے ڈاکٹر صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، جو ہمارے اقتدار کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اگر اس کو واپس نہیں لیا گیا تو ہم دوبارہ اس پر۔ چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو ملتان کو 10 سالہ گمشدہ بچے کے لواحقین کی تلاش ہے۔ گمشدہ بچہ اپنا نام علی ولد مالا بتاتا ہے۔ بچہ اپنا گھر تحصیل علی پور کے مضافاتی گاؤں میں بتاتا ہے۔ بچہ ذہنی طور پر کمزور ہے، اپنے بارے میں مکمل اور درست معلومات نہیں دے سکتا۔ گمشدہ بچہ پنجابی زبان بولتا اور سمجھتا ہے۔ بچے کو تقریباً 6 ماہ قبل ریلوے اسٹیشن سے گمشدہ حالت میں پا کر حفاظتی تحویل میں لیا گیا۔ کوئی بھی شخص اس بچے یا اس کی فیملی کے بارے میں جانتا ہو، وہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو ہیلپ لائن
1121 पर रابطہ करें। रोशन नगर से फिल वक्त इतना ही, मज़ीद खबरों और तफसीलात के लिए जुड़े रहिए रोशन पाकिस्तान न्यूज़ के साथ। अपने मेज़बान मोहम्मद इमरान जाफिर को दीजिए इजाज़त, अल्लाह निगेबान।